दोस्तों, अबू लहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस किस तरह से सताया और फिर उसका अंजाम क्या हुआ। कुरान पाक ने अबू लहब पर किस तरह से फिटकार की है, अबू लहब की बीवी कौन थी, उसका अंजाम क्या हुआ और अबू लहब के बाकी ख़ानदान का अंजाम क्या हुआ, तमाम तर तफसीलात आज की वीडियो में आपको बताएंगे। लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और वीडियो को आपने आखिर तक लाजमी देखना है। दोस्तों, आपको बताते चलें कि अबू लहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था जो तावक्त वफ़ात मुशरिक रहा। उसका असल नाम अब्दुल इज़्ज़ा और उसकी कुनियत अबू उतबा थी। हुस्न और चेहरे की चमक की वजह से अब्दुल इज़्ज़ा की दूसरी कुनियत अबू लहब हो गई थी। दोस्तों, अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी चचा था, मगर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सख्त दुश्मन था। और उसकी बीवी जमील बिन्नत हरब जो अबू सुफियान की बहन थी, वो शौहर से भी ज़्यादा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मन थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने के बाद जब तक ये दोनों मियाँ बीवी जिंदा रहे, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। दोस्तों, नबूवत का ऐलान करने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियां अबू लहब के दो बेटों उतबा और उतैबा के निकाह में थी। नबूवत का ऐलान करने पर अबू लहब ने उनके बारे में क्या फ़ैसला किया, इसकी तफसील आगे चलकर आपको बताएंगे। दोस्तों, अबू लहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा होने के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसे मुजालिम ढाए कि जिनके बारे में सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दोस्तों, आपको बताते चलें कि कुरान मजीद में सूरत लहब वाहिद मकाम है जहां दुश्मनाने इस्लाम में से किसी शख्स का नाम लेकर उसकी मजम्मत की गई है। हालांकि मक्के में भी और हिजरत के बाद मदीने में भी बहुत से लोग ऐसे थे जो इस्लाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदावत में अबू लहब से किसी तरह कम न थे। सवाल यह है कि उस शख्स की वो क्या खसूसियत थी जिसकी बिना पर उसका नाम लेकर उसकी मजम्मत की गई। दोस्तों, इस बात को समझने के लिए ज़रूरी है कि आपको उस वक्त के अरबी मुआशरे और उस मुआशरे में अबू लहब के किरदार के बारे में बताया जाए कि पस मंज़र जानने के बाद ही आपको ये बात समझ आएगी कि अबू लहब पर कुरान ने फिटकार क्यों की है और अल्लाह ताला ने उस पर इसका नाम लेकर लानत क्यों फरमाई है। दोस्तों, कदीम ज़माने में चूँकि पूरे मुल्क अरब में हर तरफ बेअमनी, गारतगरी और तवाइफुल मुलूकी फैली हुई थी और सदियों से हालत ये थी कि किसी शख्स के लिए उसके अपने ख़ानदान और खूनी रिश्तेदारों की हिमायत के सिवा जानो माल और इज़्ज़त व आबरू के तहफ़्फ़ुज़ की कोई ज़मानत न थी। इसलिए अरबी मुआशरे की अखलाकी कदरों में सिला रहमी यानी रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक को बड़ी अहमियत हासिल थी और किता रहमी को बहुत बड़ा पाप समझा जाता था, यानी गुनाह समझा जाता था। अरब की इन्हीं रिवायात का ये असर था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस्लाम की दावत लेकर उठे तो कुरैश के दूसरे ख़ानदानों और उनके सरदारों ने तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद मुखालफत की, मगर बनी हाशिम और बनी मुत्तलिब, हाशिम के भाई मुत्तलिब की औलाद ने न सिर्फ ये कि आपकी मुखालफत नहीं की बल्कि वो खुल्लम खुल्ला आपकी हिमायत करते रहे। हालांकि उनमें से अक्सर लोग आपकी नबूवत पर ईमान नहीं लाए थे। कुरैश के दूसरे ख़ानदान खुद भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन खूनी रिश्तेदारों की हिमायत को अरब की इखलाकी रिवायात के ऐन मुताबिक समझते थे। इसी वजह से उन्होंने कभी बनी हाशिम और बनी मुत्तलिब को ये ताना नहीं दिया कि तुम एक दूसरा दीन पेश करने वाले शख्स की हिमायत करके अपने बाप दादा के दीन से मुनहरिफ हो गए हो। वो इस बात को जानते और मानते थे कि अपने ख़ानदान के एक फ़र्द को वो किसी हालत में उसके दुश्मनों के हवाले नहीं कर सकते और उनका अपने अजीज़ की हिमायत करना कुरैश और अहले अरब सबके नज़दीक बिल्कुल एक फितरी अमर था। दोस्तों, इस इखलाकी असूल को जिस ज़माना जाहिलियत में भी अरब के लोग वाजिबुल एहतराम समझते थे, सिर्फ एक शख्स ने इस्लाम दुश्मनी में तोड़ डाला और वो था अबू लहब बिन अब्दुल मुत्तलिब। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद और ये एक ही बाप के बेटे थे। अरब में चचा को बाप की जगह समझा जाता था, ख़ुसूसन जबकि भतीजे का बाप वफ़ात पा चुका हो। अरबी मुआशरे में चचा से ये तवक्को की जाती थी कि वो भतीजे को अपनी औलाद की तरह अजीज़ रखेगा, लेकिन इस शख्स ने इस्लाम की दुश्मनी और कुफर की मोहब्बत में इन तमाम अरबी रिवायात को पामाल कर दिया। दोस्तों, इब्ने अब्बास से मुतअद्दिद सनदों के साथ ये रिवायत मुहद्दिसीन ने नकल की है कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत आम पेश करने का हुक्म दिया गया और कुरान मजीद में यह हिदायत नाजिल हुई कि आप अपने करीब तरीन अजीज़ों को सबसे पहले खुदा के अजाब से डराएं, तो आपने सुबह सवेरे कोही सफ़ा पर चढ़कर बुलंद आवाज़ से पुकारा, या सबाहा, हाय सुबह की आफत। दोस्तों, आपको बताते चलें कि अरब में ये सदा वो शख्स लगाता था जो सुबह के झटपटे में किसी दुश्मन को अपने कबीले पर हमला करने के लिए आते देख लेता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आवाज़ अपने कबीले के लोगों को इकट्ठा करने की गरज से लगाई थी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आवाज़ सुनकर लोगों ने दरियाफ्त किया कि ये कौन पुकार रहा है। बताया गया कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ है। इस पर कुरैश के तमाम ख़ानदान के लोग आपकी तरफ दौड़ पड़े। जो खुद आ सकता था वो खुद आया और जो ना आ सकता था उसने अपनी तरफ से किसी को भेज दिया। जब सब जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के एक एक ख़ानदान का नाम ले लेकर पुकारा, ए बनी हाशिम,
اے بنی عبد المطلب، اے بنی فہر، اے بنی فلاں، اے بنی فلاں، اگر میں تمہیں یہ بتاؤں کہ پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر تم پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہے تو تم میری بات سچ مانو گے؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں، ہمیں کبھی تم سے جھوٹ سننے کا تجربہ نہیں ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہیں خبردار کرتا ہوں کہ آگے سخت عذاب آ رہا ہے۔ اس پر قبل اس کے کہ کوئی اور بولتا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اپنے چچا ابو لہب نے کہا، ستیہ ناس جائے تیرا، کیا اس لیے تو نے ہمیں جمع کیا تھا؟ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اس نے پتھر اٹھایا تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کھینچ مارے۔ دوستو، ابن زید کی روایت ہے کہ ابو لہب نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک روز پوچھا، اگر میں تمہارے دین کو مان لوں تو مجھے کیا ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اور سبھی مان لانے والوں کو ملے گا۔ اس نے کہا، میرے لیے کوئی فضیلت نہیں ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ اس پر وہ بولا، ناس جائے اس دین کا جس میں میں اور یہ دوسرے لوگ برابر ہوں۔ دوستوں، معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا سب سے پہلے انکار کرنے والا یہی ابو لہب تھا، جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کے اعلان کے وقت بھی ٹوکا اور بعد میں بھی اپنے تکبر کا اظہار وقتاً فوقتاً کرتا رہتا۔ دوستوں، روایات بتاتی ہیں کہ مکہ میں ابو لہب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قریب ترین ہمسایہ تھا۔ دونوں کے گھر ایک دیوار کے بیچ واقع تھے۔ اس کے علاوہ حکم بن آس یعنی مروان کا باپ، عقبہ بن ابی معیط، عدی بن حمرہ اور ابن صدا الحزلی بھی آپ کے ہمسائے تھے۔ یہ لوگ گھر میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چین نہیں لینے دیتے تھے۔ آپ کبھی نماز پڑھ رہے ہوتے تو یہ اوپر سے بکری کا اوج آپ پر پھینک دیتے، کبھی صحن میں کھانا پک رہا ہوتا تو یہ ہنڈیا پر غلاظت پھینک دیتے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر نکل کر ان لوگوں سے فرماتے، اے بنی عبد مناف، یہ کیسی ہمسائیگی ہے؟ دوستو، دشمنی کی انتہا ملاحظہ کریں۔ روایات کے مطابق ابو لہب کی بیوی ام جمیل، جو کہ ابو سفیان کی بہن تھی، اس نے تو یہ مستقل وتیرہ ہی اختیار کر رکھا تھا کہ راتوں کو آپ کے گھر کے دروازے پر خاردار جھاڑیاں لا کر ڈال دیتی تاکہ صبح سویرے جب آپ یا آپ کے بچے باہر نکلیں تو کوئی کانٹا پاؤں میں چبھ جائے۔ دوستو، ابو لہب کے خبیث نفس کا یہ حال تھا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے قاسم بن محمد کے بعد دوسرے صاحبزادے عبداللہ بن محمد کا بھی انتقال ہو گیا تو یہ اپنے بھتیجے کے غم میں شریک ہونے کی بجائے خوشی خوشی دوڑا ہوا قریش کے سرداروں کے پاس پہنچا اور ان کو خبر دی کہ لو، آج محمد بے نام و نشان ہو گئے، نعوذ باللہ۔ دوستو، ابو لہب کی مخالفت اور دشمنی کا یہ حال تھا کہ وہ ہر وقت ہر جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلاتا تھا۔ آگے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعوت دیتے جاتے تھے اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے پیچھے ہوتا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلانے کا کام کرتا اور لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت قبول کرنے سے روکتا تھا۔ جہاں جہاں بھی اسلام کی دعوت دینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے جاتے یا آپ کے پیچھے پیچھے جاتا اور لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سننے سے روکتا تھا۔ اس حوالے سے چند روایات ملاحظہ فرمائیں۔ ربیہ بن عباد الدیلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں 9 عمر تھا جب اپنے باپ کے ساتھ ذوالمجاز کے بازار میں گیا۔ وہاں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کہہ رہے تھے، لوگو کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، فلاح پاؤ گے، اور آپ کے پیچھے پیچھے ایک شخص کہتا جا رہا تھا کہ یہ جھوٹا ہے، دین آبائی سے پھر گیا ہے۔ میں نے پوچھا، یہ کون شخص ہے؟ لوگوں نے کہا، یہ ان کا چچا ابو لہب ہے۔ دوسری روایت انہی ربیہ سے ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا، آپ ایک قبیلے کے پڑاؤ پر جاتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے بنی فلاں، میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں، تمہیں ہدایت کرتا ہوں کہ صرف اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ تم میری تصدیق کرو اور میرا ساتھ دو تاکہ میں وہ کام پورا کروں جس کے لیے اللہ نے مجھے بھیجا ہے۔ آپ کے پیچھے پیچھے ایک اور شخص آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اے بنی فلاں، یہ تم کو لات و عزا سے پھیر کر اس بدعت اور گمراہی کی طرف لے جانا چاہتا ہے جسے یہ لے کر آیا ہے۔ اس کی بات ہرگز نہ مانو اور اس کی پیروی نہ کرو۔ میں نے اپنے باپ سے پوچھا، یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا، یہ ان کا چچا ابو لہب ہے۔ اسی طرح طارق بن عبداللہ المحاربی کی روایت بھی اسی سے ملتی جلتی ہے۔ وہ کہتے ہیں، میں نے ذوالمجاز کے بازار میں دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے کہتے جاتے تھے کہ لوگو لا الہ الا اللہ کہو، فلاح پاؤ گے، اور پیچھے ایک شخص ہے جو آپ کو پتھر مار رہا ہے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایڑیاں خون سے تر ہو گئی ہیں، اور وہ کہتا جاتا ہے کہ یہ جھوٹا ہے، اس کی بات نہ مانو۔ میں نے لوگوں سے پوچھا، یہ کون ہے؟ لوگوں نے کہا، یہ ان کا چچا ابو لہب ہے۔ دوستو، اب خود ہی اندازہ لگا لیں کہ ابو لہب کی اسلام دشمنی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دشمنی کا کیا عالم تھا۔ دوستو، ابو لہب نے کوئی موقع ایسا نہیں جانے دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی قوم کو یا کسی بھی شخص یا گروہ کو دعوت دی ہو اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت نہ کی ہو۔ ہر موقع پر ابو لہب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرتا تھا۔ ابو لہب کی اسی مخالفت کا ایک اور واقعہ آپ کو بتاتے ہیں۔ دوستو، یاد رہے کہ اعلان نبوت کے بعد
पहले पहल तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरकम में खुफिया तौर पर दावत देते रहे थे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने सूरह शौरा में आपको हुक्म फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नज़दीक के अहले ख़ानदान को डराइए। यह हुक्म मिलते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी परेशान हुए, यहाँ तक कि आपकी फूफियों ने ख्याल किया कि आप कुछ बीमार हैं। चुनाचे वो आपकी बीमार पुरसी के लिए आपके पास आईं। तब आपने उनसे फरमाया, मैं बीमार नहीं हूँ, बल्कि मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मैं अपने करीबी रिश्तेदारों को आखिरत के अजाब से डराऊं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि तमाम बनी अब्दुल मुत्तलिब को जमा करूँ और उन्हें अल्लाह की तरफ आने की दावत दूँ। ये सुनकर आपकी फूफियों ने कहा, ज़रूर जमा करें, मगर अबू लहब को ना बुलाइएगा, क्योंकि वो हरगिज़ आपकी बात नहीं मानेगा। उन्होंने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि वो जानती थीं कि उनका भाई बहुत संगदिल और मगरूर था। अलबत्ता दूसरे दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी अब्दुल मुत्तलिब के पास दावत भेजी। इस पर वो सब आपके यहाँ जमा हो गए। उनमें अबू लहब भी था। उसने कहा, ये तुम्हारे चाचा और उनकी औलादें जमा हैं, तुम जो कुछ कहना चाहते हो कहो और अपनी बेदीनी को छोड़ दो। साथ ही तुम ये भी समझ लो कि तुम्हारी कौम में यानी हम में इतनी ताकत नहीं है कि तुम्हारी खातिर सारे अरबों से दुश्मनी ले सकें। लिहाजा अगर तुम अपने मामले पर अड़े रहे तो खुद तुम्हारे ख़ानदान वालों ही का सबसे ज़्यादा फ़र्ज़ होगा कि तुम्हें पकड़कर कैद कर दें, क्योंकि कुरैश के तमाम ख़ानदान और कबीले तुम पर चढ़ दौड़ें। इससे तो यही बेहतर होगा कि हम ही तुम्हें कैद कर दें। और मेरे भतीजे, हकीकत ये है कि तुमने जो चीज़ अपने रिश्तेदारों के सामने पेश की है, इससे बदतर चीज़ किसी और शख्स ने आज तक पेश नहीं की होगी। आपने इसकी बात की तरफ कोई तवज्जो नहीं फरमाई और हाज़रीन को अल्लाह का पैगाम सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए कुरैश, कहो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। आपने उनसे ये भी फरमाया, ए कुरैश, अपनी जानों को जहन्नम की आग से बचाओ। वहाँ सिर्फ आपके रिश्तेदार ही जमा नहीं थे, बल्कि कुरैश के दूसरे कबीले भी मौजूद थे। इसलिए आपने उन कबीलों के नाम ले लेकर उन्हें मुखातिब फरमाया, यानी आपने ये अल्फाज अदा फरमाए, ए बनी हाशिम, अपनी जानों को जहन्नम के अजाब से बचाओ। ए बनी अब्द शम्स, अपनी जानों को जहन्नम की आग से बचाओ। ए बनी अब्द मनाफ, ए बनी ज़हरा, ए काब बिन रवी, ए बनी मरा बिन काब, अपनी जानों को जहन्नम की आग से बचाओ। ए सफिया, मोहम्मद की फूफी, अपने आप को जहन्नम की आग से बचाओ। एक रिवायत के मुताबिक आपने ये अल्फाज भी फरमाए, ना मैं दुनिया में तुम्हें फ़ायदा पहुंचा सकता हूँ, ना आखिरत में कोई फ़ायदा पहुंचाने का इख्तियार रखता हूँ, सिवाय इस सूरत के कि तुम कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। क्योंकि तुम्हारी मुझसे रिश्तेदारी है, इसलिए इसके भरोसे पर कुफर और शिरक के अंधेरों में गुम न रहना। इस पर अबू लहब आग बगूला हो गया। उसने तिलमिलाकर कहा, तू हलाक हो जाए, क्या तूने हमें इसीलिए जमा किया था? फिर सब लोग चले गए। दोस्तों, रिवायात के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद दोबारा कुछ अरसा खामोशी इख्तियार की, लेकिन इसके बाद अल्लाह ताला की जानिब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही हुक्म हुआ कि अब एलानिया तबलीग की जाए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुक्म की तकमील में बार बार अपनी कौम को दावत दी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम में बाज़ बदबख्त ऐसे थे कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल ना किया। दोस्तों, अबू लहब की दुश्मनी का एक और वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक दिलवाने के हवाले से है। जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ है कि नबूवत से पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियाँ अबू लहब के बेटों उत्बा और उतैबा से ब्याही हुई थीं। इज़हार नबूवत के बाद जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तरफ दावत देनी शुरू की, तो अबू लहब ने अपने दोनों बेटों से कहा कि मेरे लिए तुमसे मिलना हराम है अगर तुम मोहम्मद की बेटियों को तलाक ना दे दो। चुनाचे दोनों ने तलाक दे दी और उतैबा तो जहालत में इस कदर आगे बढ़ गया कि उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ थूका जो आप पर नहीं पड़ा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदाया, इस पर अपने कुत्तों में से एक कुत्ते को मुसल्लत कर दे। उसके बाद उतैबा अपने बाप के साथ शाम के सफ़र पर रवाना हो गया। दौरान सफ़र एक ऐसी जगह काफ़िले ने पड़ाव किया जहाँ मकामी लोगों ने बताया कि रातों को दरिंदे आते हैं। अबू लहब ने अपने साथी अहले कुरैश से कहा कि मेरे बेटे की हिफाजत का कुछ इंतज़ाम करो, क्योंकि मुझे मोहम्मद की बद्दुआ का खौफ है। उस काफ़िले वालों ने उतैबा के गिर्द हर तरफ अपने ऊँट बिठा दिए और सो रहे। रात को एक शेर आया और ऊँटों के हल्के में से गुजर के उसने उतैबा को फाड़ खाया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दुश्मन अपने अंजाम को पहुँचा। दोस्तों, यहाँ आपको बताते चलें कि रिवायात में ये इख्तलाफ है। बाज़ रावी तलाक के मामले को इज़हार नबूवत के बाद का वाक़या बयान करते हैं और बाज़ कहते हैं कि तब्बत यादा अबी लहब के नज़ूल के बाद पेश आया था। इस अमर में भी इख्तलाफ है कि ये अबू लहब का लड़का उत्बा था या उतैबा, लेकिन ये बात साबित है कि फ़तह मक्का के बाद उत्बा ने इस्लाम कबूल करके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर बैत की। इसलिए सही बात यही है कि ये लड़का उतैबा था। और दोस्तों, एक और बात भी यहाँ पर आपको वाज़ेह करते चलें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों का सिर्फ निकाह हुआ था, रुखसती नहीं हुई थी। और ये नबूवत से पहले निकाह हुआ था
जैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया, नबूवत के ऐलान के बाद ही से अबू लहब ने तलाक देने का मुतालबा किया था। दोस्तों, जहाँ तक अबू लहब की औलाद का तज़किरा है तो रिवायात में अबू लहब की औलाद में उतबा, उतैबा, मातब और दुर्रा के नाम मारूफ हैं। इनमें से उतैबा तो हालत कुफर में ही मरा, बाकी तीनों फतह मक्का के मौके पर मुशर्रफ बाइस्लाम हुए। रिवायात के मुताबिक उतबा और मातब हुनैन और ताइफ के मार्कों में शरीक हुए। हुनैन के मार्के में मातब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आंख ज़ाय हुई। रिवायात बताती हैं कि दुर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह सैयदना हारिस बिन नौफल बिन हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब के साथ हुआ और उनसे उक़बा, वलीद और अबू मुस्लिम नामी बेटे हुए। कहा जाता है कि शायद इन्हीं दुर्रा का लक़ब ही सबीहा था, जिन्होंने दरबार रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अर्ज़ किया था, लोग मुझे बिन्नत हत बन्नार कहकर तकलीफ़ देते हैं। आपको बताते चलें कि दारुल क़त्नी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में लिखा है कि उतबा, उतैबा, मातब, दुर्रा, खालिदा और इज़्ज़ा के नाम लिए हैं, जो कि अबू लहब की औलाद के नाम के तौर पर लिखे हैं। जबकि एक और जगह पर यह सवाल मौजूद है, क्या अबू लहब की औलाद में से कोई मुस्लिम हुआ? और इसका जवाब यूँ दिया गया है, जो कि असहाबुस सेर के नज़दीक अबू लहब की सारी औलाद उतबा, मातब, दुर्रा, खालिदा, इज़्ज़ा फतह मक्का के बाद मुशर्रफ बाइस्लाम हुई, सिवाय उतैबा के, जिसे हालत कुफर में ही ज़रका के मकाम पर शेर ने फाड़ खाया था। दोस्तों, मुफस्सिरीन फरमाते हैं, मा आगना अनहु मालुहु व मा कसब का मतलब ये नहीं कि उसकी नस्ल ही ख़त्म हो गई, बल्कि इससे मुराद ये है कि उसकी औलाद और माल उसके किसी काम ना आया। उतैबा उसकी ज़िंदगी में ही चल बसा, दूसरे उसके दीन को छोड़कर रिसालत महब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में आ गिरे। दोस्तों, ये था मुख्तसर तज़किरा अबू लहब की औलाद का। अलबत्ता हम बात कर रहे थे अबू लहब की इस्लाम दुश्मनी का। दोस्तों, आपको बताते चलें कि नबूवत के 7वें साल जब कुरैश के तमाम ख़ानदानों ने बनी हाशिम और बनी अब्दुल मुत्तलिब का मुआशरती और मुआशी बाइकाट किया और ये दोनों ख़ानदान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत पर साबित कदम रहते हुए शेब अबी तालिब में महसूर हो गए, तो तन्हा यही अबू लहब था जिसने अपने ख़ानदान का साथ देने की बजाय कुफार कुरैश का साथ दिया। ये बाइकाट 3 साल तक जारी रहा और इस दौरान में बनी हाशिम और बनी अब्दुल मुत्तलिब पर फाकों की नौबत आ गई। मगर अबू लहब का हाल ये था कि जब मक्का में कोई तजारती काफ़िला आता और शेब अबी तालिब के महसूरीन में से कोई खुराक का सामान ख़रीदने के लिए उसके पास जाता, तो ये ताजरों से पुकार कर कहता कि इनसे इतनी कीमत मांगो कि ये ख़रीद ना सके, तुम्हें जो खसारा भी होगा उसे मैं पूरा करूँगा। चुनाचे वो बेतहाशा कीमत तलब करते और ख़रीदार बेचारा अपने भूख से तड़पते हुए बाल बच्चों के पास खाली हाथ पलट जाता। फिर अबू लहब इन्हीं ताजरों से वही चीज़ें बाजार के भाव ख़रीद लेता। दोस्तों, ये इस शख्स की हरकत थी और इन्हीं हरकत की बिना पर कुरान में इसका नाम लेकर इसकी मज़म्मत की गई है। ख़ासतौर पर इसकी ज़रूरत इसलिए थी कि मक्का से बाहर के अहले अरब जो हज के लिए आते या मुख्तलिफ मकामात पर लगने वाले बाज़ारों में जमा होते, उनके सामने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना चचा आपके पीछे लगकर आपकी मुखालफत करता, तो वो अरब की मारूफ रिवायात के लिहाज से ये बात खिलाफ तवक्को समझते थे कि कोई चचा बिला वजह दूसरों के सामने खुद अपने भतीजे को बुरा भला कहे और उसे पत्थर मारे और उस पर इल्ज़ाम तराशियाँ करे। इसी वजह से वो अबू लहब की बात से मुतासिर होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में शक में पड़ जाते। मगर जब ये सूरत नाजिल हुई और अबू लहब ने गुस्से में बेफर कर ओल फोल बकना शुरू कर दिया, तो लोगों को मालूम हो गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में इस शख्स का कौल काबिल एतबार नहीं है, क्योंकि ये अपने भतीजे की दुश्मनी में दीवाना हो रहा है। इसके अलावा नाम लेकर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा की मज़म्मत की गई, तो लोगों की ये तवक्को हमेशा के लिए ख़त्म हो गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन के मामले में किसी का लिहाज करके कोई मज़ाहमत बरत सकते हैं। जब अलल ऐलान रसूल के अपने चचा की खबर ले डाली, तो लोग समझ गए कि यहाँ किसी लाग लपेट की गुंजाइश नहीं है। गैर अपना हो सकता है अगर ईमान ले आए और अपना गैर हो जाता है अगर कुफर करे, इस मामले में फ़लाँ इब्ने फ़लाँ कोई चीज़ नहीं है। दोस्तों, याद रहे कि हमारे प्यारे आका नबी रहमत सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की महबूब तरीन हस्ती हैं, और जब कोई अल्लाह ताला के महबूब को सताए तो अल्लाह ताला का ऐसे शख्स पर जो गुस्सा होना चाहिए उसका अंदाज़ा लगाना हमारे लिए मुश्किल है। लेकिन दोस्तों, अल्लाह ताला के इसी गैज़ व गज़ब की एक झलक इस सूरत में दिखती है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने हबीब से दुश्मनी करने वाले पर लानत व फिटकार फरमाई है और हमेशा की बदबख्ती को उसका मुकद्दर कर दिया है। दोस्तों, ये उसी अबू लहब का तज़किरा हो रहा है कि जिसने रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पे अपनी लौंडी आज़ाद की थी, जिसे तारीख़ सैयदा सुवैबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के नाम से जानती है। लेकिन दोस्तों, यतीम भतीजे से ये फितरी मोहब्बत उस वक्त दम तोड़कर दायमी अदावत में तब्दील हो गई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज़ बुलंद फरमाई, और इस अदावत में अबू लहब किस हद तक सख्त था आपने मुलाहिज़ा किया। दोस्तों, आइए आपको अबू लहब और उसकी बीवी की इस अदावत में और इस्लाम दुश्मनी के चंद मज़ीद वाक़यात बताते हैं जो मुख्तलिफ रिवायात में बयान हुए हैं। दोस्तों, याद रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी नबूवत का ऐलान फरमाया
تو اس کے بعد کچھ عرصہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش رہے اور خفیہ دعوت دیتے رہے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کی جانب سے اللہ تعالیٰ کے پیغام کو ہر طرف پھیلا دینے کا حکم سنایا۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ لوگوں کو جمع فرمایا اور ان کے سامنے یہ خطبہ ارشاد فرمایا: اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں خاص طور پر تمہاری طرف اور عام طور پر سارے انسانوں کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ اللہ کی قسم تم جس طرح جاگتے ہو اسی طرح ایک دن حساب کتاب کے لیے دوبارہ جگائے جاؤ گے، پھر تم جو کچھ کر رہے ہو اس کا حساب تم سے لیا جائے گا۔ اچھائیوں اور نیک اعمال کے بدلے میں تمہیں اچھا بدلہ ملے گا اور برائی کا بدلہ برا ملے گا۔ وہاں بلا شبہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت ہے یا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہے۔ اللہ کی قسم اے بنی عبد المطلب، میرے علم میں ایسا کوئی نوجوان نہیں جو اپنی قوم کے لیے اس سے بہتر اور اعلیٰ کوئی چیز لے کر آیا ہو۔ میں تمہارے واسطے دنیا اور آخرت کی بھلائی لے کر آیا ہوں۔ دوستو کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس خطبے کو سن کر ابو لہب نے سخت ترین انداز میں کہا: اے بنی مطلب، اللہ کی قسم یہ ایک فتنہ ہے، اس سے پہلے کہ کوئی دوسرا اس پر ہاتھ ڈالے بہتر یہ ہے کہ تم ہی اس پر قابو پالو۔ یہ معاملہ ایسا ہے کہ اگر تم اس کی بات سن کر مسلمان ہو جاتے ہو تو یہ تمہارے لیے ذلت و رسوائی کی بات ہوگی۔ اگر تم اسے دوسرے دشمنوں سے بچانے کی کوشش کرو گے تو تم خود قتل ہو جاؤ گے۔ اس کے جواب میں اس کی بہن یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا: بھائی، کیا اپنے بھتیجے کو اس طرح رسوا کرنا تمہارے لیے مناسب ہے؟ اور پھر اللہ کی قسم بڑے بڑے عالم یہ خبر دیتے آ رہے ہیں کہ عبد المطلب کے خاندان میں سے ایک نبی ظاہر ہونے والے ہیں، لہٰذا میں تو کہتی ہوں یہی وہ نبی ہے۔ ابو لہب کو یہ سن کر غصہ آیا، وہ بولا: اللہ کی قسم یہ بالکل بکواس اور گھروں میں بیٹھنے والی عورتوں کی باتیں ہیں۔ جب قریش کے خاندان ہم پر چڑھائی کرنے آئیں گے اور سارے عرب ان کا ساتھ دیں گے تو ان کے مقابلے میں ہماری کیا چلے گی؟ خدا کی قسم ان کے لیے ہم ایک ترنے والے کی حیثیت ہوں گے۔ روایات بتاتی ہیں کہ یہ سن کر ابو طالب بول اٹھے: اللہ کی قسم جب تک ہماری جان میں جان ہے ہم ان کی حفاظت کریں گے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صفا پہاڑی پر چڑھ گئے اور تمام قریش کو اسلام کی دعوت دی۔ ان سب سے فرمایا: اے قریش، اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے اور وہ تم پر حملہ کرنا چاہتا ہے تو کیا تم مجھے جھوٹا خیال کرو گے؟ سب نے ایک زبان ہو کر کہا: نہیں، اس لیے کہ ہم نے آپ کو آج تک جھوٹ بولتے ہوئے نہیں سنا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اے گروہ قریش، اپنی جانوں کو جہنم سے بچاؤ، اس لیے کہ میں اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکوں گا۔ میں تمہیں اس زبردست عذاب سے صاف ڈرا رہا ہوں جو تمہارے سامنے ہے۔ میں تم لوگوں کو 2 کلمے کہنے کی دعوت دیتا ہوں جو زبان سے کہنے میں بہت ہلکے ہیں لیکن ترازو میں بے حد وزن والے ہیں۔ ایک اس بات کی گواہی کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، دوسرے یہ کہ میں اللہ کا رسول ہوں۔ اب تم میں سے کون ہے جو میری اس بات کو قبول کرتا ہے؟ آپ کے خاموش ہونے پر ان میں سے کوئی نہ بولا تو آپ نے اپنی بات پھر دہرائی، پھر آپ نے تیسری بار اپنی بات دہرائی، مگر اس بار بھی سب خاموش کھڑے رہے۔ اتنا ہوا کہ سب نے آپ کی بات خاموشی سے سن لی اور واپس چلے گئے۔ دوستو کہتے ہیں کہ ایک دن قریش کے لوگ مسجد حرام میں جمع تھے، بتوں کو سجدہ کر رہے تھے۔ آپ نے یہ منظر دیکھا تو فرمایا: اے گروہ قریش، اللہ کی قسم تم اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے راستے سے ہٹ گئے ہو۔ آپ کی بات کے جواب میں قریش بولے: ہم اللہ تعالیٰ کی محبت ہی میں بتوں کو پوجتے ہیں تاکہ اس طرح ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکیں۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کے جواب میں وحی نازل فرمائی۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگیں گے اور تمہارے سب گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ کہتے ہیں کہ قریش کو اور ابو لہب کو یہ بات بہت ناگوار گزری اور انہوں نے ابو طالب سے یوں شکایت کی: ابو طالب، تمہارے بھتیجے نے ہمارے معبودوں کو برا کہا ہے، ہمارے دین میں عیب نکالے ہیں، ہمیں بے عقل ٹھہرایا ہے، اس نے ہمارے باپ دادا کو گمراہ کہا ہے، اس لیے یا تو ہماری طرف سے آپ نپٹیے یا ہمارے اور اس کے درمیان سے ہٹ جائیے، کیونکہ خود آپ بھی اسی دین پر چلتے ہیں جو ہمارا ہے اور اس کے دین کے آپ بھی خلاف ہیں۔ دوستو کہا جاتا ہے کہ ابو طالب نے انہیں نرم الفاظ میں یہ جواب دے کر واپس بھیج دیا کہ اچھا میں انہیں سمجھاؤں گا۔ دوستو ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آپ کی خدمت میں بھیجا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نہایت حسین شکل و صورت میں بہترین خوشبو لگائے ظاہر ہوئے اور بولے: اے محمد، اللہ تعالیٰ آپ کو سلام فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ آپ تمام جنوں اور انسانوں کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، اس لیے انہیں کلمہ لا الہ الا اللہ کی طرف بلائیے۔ دوستو کہتے ہیں کہ یہ حکم ملتے ہی آپ نے قریش کو براہ راست تبلیغ شروع کر دی، اور حالت اس وقت یہ تھی کہ کافروں کے پاس پوری طاقت تھی اور وہ آپ کی پیروی کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں تھے۔ کفر اور شرک ان کے دلوں میں بسا ہوا تھا، بتوں کی محبت ان کے اندر سرایت کر چکی تھی، ان کے دل اس شرک اور گمراہی کے سوا کوئی چیز بھی قبول کرنے پر آمادہ نہیں تھے۔ شرک کی یہ بیماری لوگوں میں پوری طرح سما چکی تھی۔ دوستو یاد رہے کہ ابو لہب بھی انہی مشرکین میں شامل ہیں
جن کے اندر شرک کی بیماری اور اسلام دشمنی کی بیماری سما چکی تھی، اور مرتے دم تک یہ بیماری اس کے ساتھ رہی۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ جب مکہ سے باہر کے لوگوں کا کوئی گروہ اس شہر میں داخل ہوتا تھا تو وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کی رشتہ داری اور سن و سال کے لحاظ سے بڑا ہونے کی بنا پر ابو لہب کے پاس جاتا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تحقیق کرتا تھا۔ وہ جواب دیتا تھا، محمد ایک جادوگر ہے، وہ بھی پیغمبر سے ملاقات کیے بغیر ہی لوٹ جاتے۔ اسی اثنا میں ایک ایسا گروہ آیا جنہوں نے یہ کہا کہ ہم تو اسے دیکھے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ ابو لہب نے کہا، ہم مسلسل اس کے جنون کا علاج کر رہے ہیں، وہ ہلاک ہو جائے۔ یاد رہے کہ وہ اکثر مواقع پر سائے کی طرح پیغمبر کے پیچھے لگا رہتا تھا۔ وہ کسی خرابی سے فروغ گزاشت نہ کرتا تھا، خصوصاً اس کی زبان بہت ہی گندی اور آلودہ ہوتی تھی، اور وہ رقیق اور چبھنے والی باتیں کیا کرتا تھا، اور شاید اسی وجہ سے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب دشمنوں کا سرغنہ شمار ہوتا تھا۔ اسی بنا پر قرآن کریم اس پر اور اس کی بیوی ام جمیل پر ایسی صراحت اور سختی کے ساتھ تنقید کر رہا ہے۔ دوستو، وہی ایک اکیلا شخص تھا جس نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بنی ہاشم کی حمایت کے عہد و پیمان پر دستخط نہیں کیے تھے، اور اس نے آپ کے دشمنوں کی صف میں رہتے ہوئے دشمنوں کے عہد و پیمان میں شرکت کی تھی۔ دوستو، آئیے اب ذکر کرتے ہیں ابو لہب کی بیوی کا۔ پہلے بھی یہ بات ہو چکی ہے کہ ابو لہب کی طرح اسلام کی یہ بھی سخت دشمن تھی۔ روایات بتاتی ہیں کہ جب سورت تبت یدا نازل ہوئی اور ابو لہب اور اس کی بیوی ام جمیل کی اس صورت میں مذمت اتری، تو ابو لہب کی بیوی ام جمیل غصے میں آپے سے باہر ہو گئی اور ایک بہت بڑا پتھر لے کر وہ حرم کعبہ میں گئی۔ اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز میں تلاوت قرآن فرما رہے تھے، اور قریب ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے۔ ام جمیل بڑبڑاتی ہوئی آئی اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سے گزرتی ہوئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی، اور غصے کے سبب منہ میں جھاگ بھرتے ہوئے کہنے لگی کہ بتاؤ تمہارے رسول کہاں ہیں؟ مجھے معلوم ہوا ہے انہوں نے میری اور میرے شوہر کی ہجو کی ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے رسول شاعر نہیں ہیں کہ کسی کی ہجو کریں۔ پھر وہ غیظ و غضب میں بھری ہوئی پورے حرم کعبہ میں چکر لگاتی پھری، مگر جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ دیکھ سکی تو بڑبڑاتی ہوئی حرم سے باہر جانے لگی، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگی کہ میں تمہارے رسول کا سر کچلنے کے لیے یہ پتھر لے کر آئی تھی، مگر افسوس کہ وہ مجھے نہیں ملے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس واقعے کا ذکر کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس سے وہ کئی بار گزری، مگر میرے اور اس کے درمیان ایک فرشتہ اس طرح حائل ہو گیا کہ آنکھ پھاڑ پھاڑ دیکھنے کے باوجود وہ مجھے نہ دیکھ سکی۔ دوستو، مفسرین کہتے ہیں کہ اس واقعے کے متعلق یہ آیت نازل ہوئی، اور اے محبوب جب آپ نے قرآن پڑھا تو ہم نے آپ اور ان میں جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ایک چھپا ہوا پردہ ڈال دیا۔ دوستو، آنکھ پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہی سے تلاش کرتی ہوئی بار بار گزری، مگر وہ آپ کو نہیں دیکھ سکی۔ بلا شبہ یہ ایک عجیب بات ہے، اور اس کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزے کے سوا کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ اس قسم کے معجزات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے بارہا صادر ہوئے ہیں۔ دوستو، یہ تھے حالات و واقعات ابو لہب کی زندگی کے۔ آئیے اب آپ کو ابو لہب کے عبرتناک انجام کے بارے میں بتاتے ہیں۔ روایات میں آیا ہے کہ جنگ بدر اور سخت شکست کے بعد جو مشرکین قریش کو اٹھانی پڑی تھی، ابو لہب نے جو خود میدان جنگ میں شریک نہیں ہوا تھا، ابو سفیان کے واپس آنے پر اس ماجرے کے بارے میں سوال کیا۔ ابو سفیان نے قریش کے لشکر کی شکست اور سرکوبی کی کیفیت بیان کی۔ اس کے بعد اس نے مزید کہا، خدا کی قسم ہم نے اس جنگ میں آسمان و زمین کے درمیان ایسے سوار دیکھے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کے لیے آئے تھے۔ اس موقع پر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک غلام ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں وہاں بیٹھا ہوا تھا، میں نے اپنے ہاتھ بلند کیے اور کہا کہ وہ آسمانی فرشتے تھے۔ اسے ابو لہب بھڑک اٹھا اور اس نے ایک زوردار تھپڑ میرے منہ پر دے مارا، مجھے اٹھا کر زمین پر پٹخ دیا اور اپنے دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے مجھے پیٹے چلے جا رہا تھا۔ وہاں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ام الفضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھیں۔ اس نے ایک چھڑی اٹھائی اور ابو لہب کے سر پر دے ماری اور کہا، کیا تو نے اس کمزور آدمی کو اکیلا سمجھا ہے؟ یوں ابو لہب کا سر پھٹ گیا اور اس سے خون بہنے لگا۔ 7 دن کے بعد اس کے بدن میں بدبو پیدا ہو گئی، اس کی جلد میں طاعون کی شکل کے دانے نکل آئے اور وہ اسی بیماری سے واصل جہنم ہو گیا۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ اس کے بدن سے اتنی بدبو آ رہی تھی کہ لوگ اس کے نزدیک جانے کی جرت نہیں کرتے تھے۔ وہ اسے مکہ سے باہر لے گئے اور دور سے اس پر پانی ڈالا اور اس کے بعد اس کے اوپر پتھر پھینکے، یہاں تک کہ اس کا بدن پتھروں اور مٹی کے نیچے دب گیا۔ اور بعض روایات میں آتا ہے کہ جب ابو لہب کو متعدی قسم کی بیماری لگی تو گھر والوں نے بھی اسے چھوڑ دیا، اور مرنے کے بعد بھی 3 دن تک اس کی میت گھر میں پڑی رہی۔ بدبو پھیلنے لگی تو اس کے بیٹوں نے چند حبشیوں کو بلا کر اسے دفنا دیا۔ دوستو، یاد رہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کا انجام ایسا ہی ہوا کرتا ہے۔ ہم آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند دوسرے گستاخوں کا انجام بھی بتائیں گے۔
کہ دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کرنے والوں کا انجام کیا ہوا کرتا ہے۔ البتہ پہلے ایک واقعہ قریش کے سرداروں کی ہٹ دھرمی کے حوالے سے بھی آپ کے گوش گزار کرتے ہیں۔ دوستو یاد رہے کہ قریش کے سرداروں کی ہٹ دھرمی اور اسلام دشمنی دراصل ان کے تکبر کی وجہ سے تھی، ورنہ وہ یہ بات اچھی طرح سے جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اللہ کے سچے رسول ہیں اور قرآن پاک بھی اللہ کی سچی کتاب ہے، لیکن وہ اپنی سرداری اور اپنی متکبرانہ سوچ کو نہ چھوڑ سکے اور یوں اللہ تعالیٰ کی لعنت اور پھٹکار کا موجب ٹھہرے۔ اور ابو لہب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سگا چچا تھا، اس نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دشمنی میں انہی سرداروں کا ساتھ دیا اور اللہ کے دشمنوں میں سے ہوا۔ دوستو قریش کے سرداروں کی ہٹ دھرمی کے حوالے سے روایات میں ایک واقعہ یوں نقل کیا گیا ہے کہ ایک شب ابو سفیان، ابو جہل اور مشرکین کے بہت سے دوسرے سردار جداگانہ طور پر اور ایک دوسرے سے چھپ کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرآن سننے کے لیے آ گئے۔ آپ اس وقت نماز پڑھنے میں مشغول تھے اور ہر ایک دوسرے سے بالکل بے خبر علیحدہ علیحدہ مقامات پر چھپ کر بیٹھ گئے۔ چنانچہ وہ رات گئے تک قرآن سنتے رہے اور جب واپس پلٹنے لگے تو اس وقت صبح کی سفیدی نمودار ہو چکی تھی۔ اتفاق سے سب نے واپسی کے لیے ایک ہی راستے کا انتخاب کیا اور ان کی اچانک ایک دوسرے سے ملاقات ہو گئی اور ان کا بھانڈا وہیں پر پھوٹ گیا۔ انہوں نے ایک دوسرے کو ملامت کی اور اس بات پر زور دیا کہ آئندہ ایسا کام نہیں کریں گے، اگر ناسمجھ لوگوں کو پتہ چل گیا تو وہ شک و شبے میں پڑ جائیں گے۔ دوسری اور تیسری رات بھی ایسا ہی اتفاق ہوا اور پھر وہی باتیں دہرائی گئیں اور آخری رات تو انہوں نے کہا جب تک اس بات پر پختہ عہد نہ کر لیں اپنی جگہ سے ہلے نہیں۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا اور پھر ہر ایک نے اپنی راہ لی۔ کہتے ہیں اسی رات کی صبح اخنس بن شریک نامی ایک مشرک اپنا عصا لے کر سیدھا ابو سفیان کے گھر پہنچا اور اسے کہا تم نے جو کچھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ اس نے کہا خدا کی قسم کچھ مطالب ایسے سنے ہیں جن کا معنی بخوبی سمجھ سکا ہوں اور کچھ مسائل کی مراد اور معنی کو نہیں سمجھ سکا۔ اخنس وہاں سے سیدھا ابو جہل کے پاس پہنچا، اسے بھی وہی سوال کیا تم نے جو کچھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے اس کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ ابو جہل نے کہا سنا کیا ہے، حقیقت یہ ہے کہ ہماری اور اولاد عبد مناف کے قدیم زمانے سے رقابت چلی آ رہی ہے۔ انہوں نے بھوکوں کو کھانا کھلایا، ہم نے بھی کھلایا، انہوں نے پیدل لوگوں کو سواریاں دی، ہم نے بھی دی، انہوں نے لوگوں پر خرچ کیا سو ہم نے بھی کیا، گویا ہم دوش بدوش آگے بڑھتے رہے۔ جب انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس وحی آسمانی بھی آتی ہے تو اس بارے میں ہم ان کے ساتھ کسی طرح برابری کر سکتے ہیں؟ اب جب کہ صورتحال یہ ہے تو خدا کی قسم ہم نہ تو کبھی اس پر ایمان لائیں گے اور نہ ہی اس کی تصدیق کریں گے۔ اخنس نے جب یہ بات سنی تو وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ دوستو آپ نے ملاحظہ کیا کہ قرآن کی کشش نے ان پر اس قدر اثر کر دیا کہ وہ سپیدہ صبح تک اس الہی کشش میں گم رہے، لیکن خود خواہی، تعصب اور مادی فوائد ان پر اس قدر غالب آ چکے تھے کہ انہوں نے حق قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اس میں شک نہیں کہ اس نور الہی میں اس قدر طاقت ہے کہ ہر آمادہ دل کو وہ جہاں بھی ہو اپنی طرف جذب کر لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس قرآن کا ان آیات میں جہاد کبیر کہہ کر تعارف کروایا گیا ہے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ ایک دن اخنس بن شریک کا ابو جہل سے آمنا سامنا ہو گیا، جبکہ وہاں پر اور کوئی دوسرا آدمی موجود نہیں تھا، تو اخنس نے اس سے کہا سچ بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچا ہے یا جھوٹا؟ قریش میں سے کوئی شخص سوا میرے اور تیرے یہاں موجود نہیں ہے جو ہماری باتوں کو سنے۔ ابو جہل نے کہا وائے ہو تجھ پر، خدا کی قسم وہ میرے عقیدے میں سچ کہتا ہے اور اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، لیکن اگر یہ اس بات کی بنا ہو جائے کہ محمد کا خاندان سب چیزوں کو اپنے قبضے میں کر لے، حج کا پرچم، حاجیوں کو پانی پلانا، کعبے کی پردہ داری اور مقام نبوت، تو باقی قریش کے لیے کیا باقی رہ جائے گا؟ دوستو یاد رہے کہ ابو سفیان کو اللہ تعالیٰ نے اسلام کی دولت سے نواز دیا تھا، جو فتح مکہ کے موقع پر مشرف با اسلام ہوئے، لیکن ابو جہل اور ابو لہب اور دوسرے بہت سے سرداروں کے نصیب میں ہدایت کی دولت نہ تھی۔ دوستو تاریخ میں ایسے کئی واقعات ہیں جو گستاخان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انجام کے حوالے سے موجود ہیں۔ یہ واقعات بتاتے ہیں کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کرنے والوں کا دنیا میں کیا انجام ہوا کرتا ہے، اور آخرت میں ان کا جو انجام ہوگا وہ تو اس سے بھی زیادہ بھیانک ہوگا۔ آئیے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کرنے والوں کے چند مزید واقعات بتاتے ہیں۔ روایات میں ایک واقعہ گستاخ رسول ابو رافع یہودی یوں منقول ہے، کہتے ہیں ابو رافع بڑا مالدار یہودی سردار تھا جو سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف پہنچاتا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخالفین کی مدد کرتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی گستاخانہ حرکات کی وجہ سے اس کے قتل کا فیصلہ فرمایا اور حضرت عبداللہ بن عتیق کی سربراہی میں چند صحابہ کرام کو اس کا کام تمام کرنے کے لیے روانہ فرمایا۔ ابو رافع اپنے قلعے میں بالائی منزل پر رہائش پذیر تھا۔ حضرت عبداللہ بن عتیق نے ہیلے سے اس کے کمرے میں گھس کر اس کو قتل کر دیا اور واپسی پر سیڑھیاں اترتے ہوئے گرنے سے آپ کی ٹانگ کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس تشریف لائے
तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की टूटी हुई टांग पर दस्ते शफ़क़त फेरा तो वो बिल्कुल दुरुस्त हो गई। हज़रत अब्दुल्ला बिन उतीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये वाक़या इस तरह बयान फरमाते हैं, मैंने अबू राफ़े को कत्ल किया। वापसी पर मैं एक एक करके दरवाजे खोलता गया हत्ता कि पहली मंजिल पर उतर गया। मैंने समझा कि मैं ज़मीन पर पहुंच गया हूं, जबकि मैं अभी बालाई छत पर था। चुनांचे मैंने ज़मीन समझकर अपना पाँव रख दिया। मैं चांदनी रात में ज़मीन पर गिर गया और मेरी पिंडली की हड्डी टूट गई। मैंने अपनी टूटी हुई टांग अपनी पगड़ी से बांधी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होकर सारी बात अर्ज़ की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी टांग आगे कर। मैंने अपनी टांग आगे कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर हाथ मुबारक फेरा। फिर मुझे ऐसा लगा जैसे कोई तकलीफ थी ही नहीं। दोस्तों, इस वाक़े से ये बात वाज़ेह होती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करने वाले की सज़ा क़त्ल है। यानी जो कोई भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करता है वो वाजिबुल क़त्ल है। दोस्तों, अगला वाक़या गुस्ताख़ रसूल उतैबा बिन अबी वक़ास का है। ये वाक़या रिवायात में इस तरह से बयान हुआ है। कहते हैं, ग़ज़वा उहद के मौके पर मुशरिकीन ने इस अज़म के साथ यकबारगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला कर दिया कि आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। मलऊन उतबा बिन अबी वक़ास ने यके बाद दीगरे 4 पत्थर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे मारे। उनमें से एक पत्थर लगने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वाले 2 ऊपर के और 2 नीचे के दांत मुबारक शहीद हो गए, जबकि नीचे वाला होंठ मुबारक भी शदीद जख्मी हो गया। दांत जड़ से नहीं उखड़े बल्कि उनका ऊपर वाला हिस्सा टूटा था। हज़रत हातिब बिन बल्ता रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस जान का हादसे के बारे में रिवायत करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक शहीद होने के बाद मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ और पूछा कि ये जुर्रत किसने की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उतबा बिन अबी वक़ास ने। मैंने अर्ज़ की, वो किधर गया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारे से फरमाया कि इधर गया है। चुनांचे मैं उसके ताक़ुब में निकला तो जल्द ही मुझे वो मिल गया। मैंने तलवार से उस पर हमला किया और उसका सर काट कर फेंक दिया। फिर मैंने उसका कटा हुआ सर उठाया और उसके घोड़े को पकड़ा और बारगाह रिसालत में हाजिर हो गया। ये देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए और मुझे दुआ देते हुए दोबारा फरमाया, अल्लाह आपसे राज़ी हो, अल्लाह आपसे राज़ी हो। दोस्तों, अलामा सुहेली लिखते हैं कि उतैबा बिन अबी वक़ास की तरफ से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तौहीन करने के अज़ाब की वजह से उसकी औलाद में हर बच्चे के सामने वाले 4 दांत नहीं उगते थे और उसके मुंह से सख्त बदबू आती थी। दोस्तों, याद रखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी कोई छोटा गुनाह नहीं है, बल्कि ये ऐसा जुर्म अजीम है कि जिसका अंजाम बड़ा ही कर्बनाक है। एक और वाक़या गुस्ताख़ रसूल अब्दुल्ला बिन क़मा के अंजाम बद का आपको बताते हैं। दोस्तों, अब्दुल्ला बिन क़मा बनु हज़ील कबीला का एक फ़र्द था। कहते हैं, ग़ज़वा उहद के मौके पर उसने तीर मारा जिससे खुद की 2 कड़ियाँ हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुख़सार मुबारक में घुस गईं और रुख़सार मुबारक ज़ख्मी हो गया। इमाम तिबरानी अबू इमामा से रिवायत करते हैं कि जब इब्न क़मा ने तीर मारा तो कहा, ये लो तीर आया और मैं क़मा का बेटा हूँ। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तुम्हें ज़लील व ख़ार करे। चुनांचे कुछ अरसे बाद एक जंगली मींढे ने उस पर हमला कर दिया और अपने तेज सींगों से उसे छलनी करके अपने सर से उसे पहाड़ी की बुलंदी से धक्का मारा। ये लुढ़कता हुआ नीचे जा गिरा। उसका गोश्त रेजा रेजा हो गया और हड्डियां चूर चूर हो गईं। दोस्तों, अगला वाक़या गुस्ताख़ रसूल उस्मान बिन अब्दुल्ला बिन मुग़ीरा अल-मख़ज़ूमी के कत्ल के हवाले से है। आपको बताते चलें कि उस्मान बिन अब्दुल्ला बिन मुग़ीरा अल-मख़ज़ूमी एक कुरैशी जंगजू था जिसको अपनी कुव्वत और फ़न सिपाहगरी पर बड़ा नाज था। एक दफ़ा ये नखलक के मकाम पर गिरफ्तार हुआ था और हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे कैदी बना लिया था, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़िदिया लेकर इसको रिहा कर दिया था। इस एहसान का बदला इस बदबख्त ने यह दिया कि ग़ज़वा उहद के मौके पर यह सर से पाँव तक लोहे के लिबास में ग़र्क अपने अबलग घोड़े पर सवार होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने के इरादे से गरजता हुआ आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके चीखा, अगर आप बच गए तो मैं कभी ना बच सकूंगा। जब वो करीब पहुंचा तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी होने और नकाहत के बावजूद उसका मुकाबला करने के लिए खुद खड़े हो गए। हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब उसे अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ते देखा तो आगे बढ़कर उसका रास्ता रोक लिया। अचानक उसके घोड़े का पाँव फिसला और वो ज़मीन पर आ गिरा। उसे गिराने के बाद उसका घोड़ा मुंह उठाकर भाग गया। कुछ देर तक दोनों एक दूसरे पर अपनी अपनी तलवारों से वार करते रहे। अचानक हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक भरपूर वार करके उसकी टांग काट दी और वो धड़ाम से ज़मीन पर आ गिरा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसकी छाती पर चढ़ गए और उसे जहन्नम वासिल कर दिया। रिवायात बताती हैं कि हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसका काम तमाम कर देने के बाद उसकी ज़िरा और ख़ुद उतार ली। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी हलाकत पर अपने रब ताला की हम्द व सना की। माल गनीमत की तकसीम के वक्त उसका लोहे का लिबास हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दे दिया गया और कहा जाता है कि उहद की जंग में सिर्फ उसी मकतूल का लिबास
और असलहा उसके कातिल को दिया गया था। दोस्तों, ये सहाबा की शान थी और उनकी अज़मत थी कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी तरह की भी गुस्ताखी को बर्दाश्त न करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करने वाले को जब तक जहन्नम वासिल ना करते उनको चैन ना आता था। हर मुसलमान को चाहिए कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में गुस्ताखान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंह तोड़ जवाब दें। एक और वाक़या भी आपको बताते हैं जो गुस्ताख रसूल उबी बिन खल्फ की हलाकत का इबरतनाक वाक़या है। कहते हैं खल्फ के दोनों बेटे उमैया और उबी बड़े खुरूफुर से जंग बदर में शरीक हुए थे। उमैया को तो हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वासिले जहन्नम कर दिया, जबकि उबी जंगी कैदी बना जो फिदिया अदा करके रिहा हुआ। इस एहसान का बदला उसने ये दिया कि उसके पास एक कीमती घोड़ा था जिसका नाम अलऊद था। उसने कसम खाकर कहा कि मैं इस घोड़े को रोज़ाना इतने सेर मकई का दाना खिलाया करूँगा, फिर मैं उस पर सवार होकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दूँगा। उसकी ये बड़कें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनी तो फरमाया, वो नहीं बल्कि मैं उसे मौत के घाट उतारूँगा इंशाअल्लाह ताला। ग़ज़वा उहद के मौके पर वो अपने उसी घोड़े पर सवार होकर जंग में शिरकत के लिए आया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ाई के दौरान पीछे मुड़कर नहीं देखा करते थे। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को फरमाया, ख्याल रखना मुबादा उबी बिन खल्फ मुझ पर पीछे से हमला कर दे, जब तुम उसे देखो तो मुझे इत्तला दे देना। जब घमसान की जंग हो रही थी और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घाटी में तशरीफ़ फरमा हुए तो ये बदबख्त अचानक आ धमका। उसने सर पर खुद और अपने चेहरे पर आहिनी नकाब डाला हुआ था और अपने घोड़े को रक्स कराता हुआ आ रहा था। करीब आकर कहने लगा, मोहम्मद कहाँ है? अगर वो बच गया तो मेरा बचना महाल है। बहुत से मुसलमान मुजाहिदीन ने आगे बढ़कर उसका रास्ता रोकना चाहा, लेकिन बहादुरों और शुजाओं के आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज़ से हुक्म दिया, इसे छोड़ दो, इसका रास्ता खाली कर दो, यानी इसे आगे आने दो। जलाल इलाही के पैकर कहर खुदाबंदी के मज़र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे देखा तो फरमाया, ए कज़ाब, अब भाग कर किधर जाता है? हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत हारिस बिन सम्मा के हाथ से छोटा नेज़ा पकड़ा और उसके सामने खड़े होकर बड़े जोश से उसकी गर्दन के उस हिस्से में नेज़े से ज़रब लगाई जो खुद और ज़िरा के दरमियान नंगा रह गया था। फिर क्या था, उसके हवास बाख्ता हो गए, सर चकरा गया, घोड़े की पुश्त से गश खाकर नीचे लुढ़कने लगा। जिस तरह बैल डकारता है इस तरह उसने डकारना शुरू कर दिया। उस ज़रब से बज़ाहिर उसकी गर्दन पर एक मामूली सी खराश आई, लेकिन बज़ाहिर मामूली चोट ने उसके सीने की पसलियाँ और जिस्म की हड्डियाँ चूर चूर कर दी। सर पीटता हुआ चिल्लाता हुआ वापस भागा। कौम के पास पहुंचा तो वो कह रहा था, बाखुदा मुझे मोहम्मद ने कत्ल कर दिया। जब लोगों ने उसकी खराश देखी तो कहने लगे, तुम्हारी बुज़दिली की भी कोई हद है, कोई ज़ख्म नहीं है, मामूली सी ये खराश है और तुमने चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लिया है। अगर इस किस्म की खराश हम में से किसी की आंख में लगती तो कतई नुकसानदेह ना होती। उन नदानों को क्या खबर थी कि अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चोट का असर क्या होता है और कहाँ तक होता है। वो कहने लगे, लात व इज़्ज़ा की कसम, जो चोट मुझे लगी है वो चोट अगर रबिया और मिज़र कबाइल को भी लगती तो सारे के सारे हलाक हो जाते। जब कुफार मक्का का लश्कर उहद से मक्का वापस जा रहा था तो इसी चोट की ताब ना लाते हुए सरफ के मकाम पर यह बदबख्त जहन्नम वासिल हो गया। दोस्तों, ये था वाक़या गुस्ताख़ रसूल उबी बिन खल्फ का। आखिर में एक और वाक़या शामिल करके आज की वीडियो का अख्ताम करते हैं, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब के हवाले से थी, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा गुस्ताख था। आखिरी जो वाक़या हम आपको सुनाने जा रहे हैं, ये वाक़या गुस्ताख़ रसूल अब्दुल्ला बिन हमीद बिन ज़हीर का वाक़या है। ग़ज़वा उहद के मौके पर जब मुसलमानों में भगदड़ मच गई तो इस मौके को गनीमत जानते हुए एक मुशरिक अब्दुल्ला बिन हमीद बिन ज़हीर सर तापा लोहे में गर्क घोड़ा कदाता हुआ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने के लिए आगे बढ़ा और कहने लगा, मैं ज़हीर का बेटा हूँ, मुझे बताओ मोहम्मद कहाँ है? बाखुदा मैं उनको कत्ल कर दूंगा या खुद मारा जाऊंगा। हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब उस बदबख्त की ये धमकी सुनी तो गर्रा कर बोले, ए अहमक, इन्हें रहने दो, पहले इनके जानिसारों से पंजा आजमाई कर लो। साथ ही आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बिजली की सी तेज़ी से आगे बढ़कर अपनी तलवार से उसके घोड़े की कौंचें काट दी। घोड़े के साथ ही वो गुस्ताख़ रसूल ज़मीन पर गिरा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भरपूर वार उसके सर पर किया और उसे मौत के घाट उतार दिया। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मंजर देख रहे थे। फरमाया, ए अल्लाह, तू भी अबू खरशा यानी हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इसी तरह राज़ी हो जा जिस तरह मैं इससे राज़ी हुआ हूँ। दोस्तों, अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इससे बड़ी सआदत और क्या हो सकती है कि उसका महबूब उसे अपनी रज़ामंदी का यकीन दिला दे और अपने रब की बारगाह में भी उससे राज़ी होने की दुआ फरमा दे। रिवायात बताती हैं कि इसी जंग में जब मुश्किल और नाजुक हालात पैदा हुए तो हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस नाजुक मरहले पर ढाल बनकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झुके रहे। दुश्मन की तरफ से आने वाले हर तीर को अपनी पुश्त पर लेते रहे, लेकिन अपनी जगह से ज़रा भी आगे पीछे ना हुए।
دوستوں، مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے کتب سیر و تاریخ میں اس طرح کے اور بھی بے شمار واقعات موجود ہیں جن سے یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ایک ادنا درجے کا مسلمان بھی ناموس رسالت پر کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتا۔ الحمدللہ بر صغیر کی تاریخ اس قسم کے 20 واقعات اپنے سینے میں سموئے ہوئے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں نے ہر موقع پر ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دفاع کیا ہے۔